बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह या रहमत लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नज़र करम मेरी यूट्यूब फैमिली पर और मुझ पर। अस्सलामु अलैकुम, वेलकम टू अनदर डे, वेलकम टू अनदर न्यू ब्रांड वीडियो। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? आई होप कि मेरी यूट्यूब फैमिली अल्लाह के फजल और करम से ईमान की अच्छी और खूबसूरत हालत में होगी। तो जो प्यारे अभी मेरे चैनल पर नए आए हैं, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और मेरी प्यारियों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आगे दूसरों तक शेयर किया करें ताकि आप भी किसी की मुश्किलात और परेशानियों को दूर करने के लिए वसीला बन सके, सदका जारिया बन सके। तो आज मैं अपनी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली के साथ एक मिरेकल शेयर करने वाली हूँ, दुरूद इब्राहीम का। मेरी प्यारियों बहुत ही खूबसूरत मिरेकल है कि कैसे अल्लाह पाक ने उनको मौत के मुंह से बचा लिया दुरूद पाक की बरकत से। तो मेरी प्यारी ये मुझे मिरेकल जो मिला है ना, वीडियो के कमेंट सेक्शन से मैंने ये लिया है। एक भाई ने अपना मिरेकल वीडियो के कमेंट सेक्शन में शेयर किया था, तो वहाँ से पकड़ कर मैं आगे आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। तो मिरेकल शुरू करना चाहूँगी। प्यारे भाई लिखते हैं, अस्सलाम वालेकुम, मेरी उम्र 30 साल हो गई है। जब मैं 17 साल का था तो मैंने दुरूद पाक के बारे में बहुत ही खूबसूरत फजीलत और बरक़ात सुनी थी। और जब मैंने दुरूद पाक की बरक़ात सुनी थी ना, तो मेरा दिल इतना माइल हुआ दुरूद पाक की तरफ कि मैंने खुद से अहद कर लिया कि अब रोज़ाना मैं ना एक तस्बीह दुरूद इब्राहीम की लाजमी सुकून और तवज्जो के साथ पढ़ के आका जान हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हदिया किया करूँगा। तो मैं 17 साल का था जब से मैंने दुरूद इब्राहीम को अपनी ज़िंदगी में लाजमी कर लिया और रोज़ाना एक तस्बीह पढ़ के आका जान को हदिया कर रहा था। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि मैं 30 साल का हो चुका हूँ और तब से लेकर आज तक मैं पढ़ रहा हूँ। अब 6 साल पहले की बात है। होता कुछ यूँ है कि मैं अपनी साइकिल पर अपने भाई की तरफ जा रहा था। अब मैं रास्ते में बिल्कुल सड़क के किनारे पर अपनी साइकिल लेकर चल रहा था और एक साइड पर गाड़ी अचानक तेज़ी से बिल्कुल मेरे सामने से आ रही थी। वो इतनी स्पीड से आ रही थी कि अगर मैं साइड पर ना होता तो वो गाड़ी बिल्कुल मेरे साथ टकरा जाती। अब मैं उस गाड़ी से बचते बचते पता नहीं कैसे सड़क के दरमियान में आ गया अपनी साइकिल को लेके। अब मैं जैसे ही सड़क के दरमियान में आया तो एक बाइक वाला आ गया, जो वो भी बिल्कुल मेरे सामने था। तो जब बाइक वाला मेरे सामने आया तो वो मुझसे टकरा गया, लेकिन जब मैं पीछे जाता तो पीछे भी मैं नहीं जा सकता था क्योंकि पीछे मेरे कोस्टर थी। तो वो भी पीछे से आ गई, उधर से बाइक वाला भी आ गया और मैं जो साइड से था सड़क के दरमियान में आ गया। तो इस तरह हम तीनों का ना टकराव हो गया। अब जो बाइक पर थे वो भी 2 अफराद थे, वो भी गिर गए, उनको काफ़ी चोटें आईं। अब पीछे जो कोस्टर वाला था उसने जब अचानक साइड कर ली अपनी गाड़ी तो वो जाके ना वहाँ पे एक साइड पर रेत बनी हुई थी, उसमें जाके धंस गई। तो वो गाड़ी में काफ़ी लोग थे जो कि ज़ख्मी हो गए। जब गाड़ी अचानक उलट गई साइड पर जाके तो उसमें भी लोग ज़ख्मी हो गए। दूसरी तरफ जो 2 बाइक वाले मेरे साथ टकराए थे, क्योंकि वो 2 पर्सन थे, तो वो जब दोनों नीचे गिरे तो वो भी ज़ख्मी हो गए, उनकी बाइक भी काफ़ी ज़रा ख़राब हो गई। और जो मुझसे टकराई थी तो मेरी आगे साइकिल का भी काफ़ी बुरा हाल हो चुका था, आगे वाला पहिया उतर चुका था। और जो पीछे से कोस्टर जो कि उसने अपना रास्ता फ़ौरन चेंज कर लिया, मुझे बचाते बचाते वो साइड पे जो मट्टी थी उसमें जाकर घुस गए, लेकिन वो गाड़ी टेढ़ी हो गई जिसकी वजह से उसके अंदर भी जितने मुसाफिर बैठे थे वो भी किसी न किसी को ना कोई चोट लाजमी लगी, क्योंकि वो शीशे थे साइड पर, वो टूटने की वजह से ना मुसाफिरों को कोई ना कोई छोटी मोटी सबको चोटें लगी। लेकिन मौजज़ाती बात यह है कि मैं वहीं खड़ा रहा, मुझे 1 इंच के बराबर भी चोट नहीं लगी। अब वो किस वजह से हुआ? वो इस वजह से हुआ कि मेरी ये आदत है कि मैं घर में तो दुरूद पाक पढ़ता ही पढ़ता हूँ, लेकिन मैं जब घर से निकलता हूँ ना तो मेरी ज़ुबान पे दुरूद इब्राहीम लाजमी होता है। यानी कि वो जो 100 मरतबा मैंने घर में पढ़ना होता है वो तो मैं पढ़ता हूँ, लेकिन जब मैं घर से निकलता हूँ ना तो मैं लाजमी पढ़ता हूँ। और उस दिन भी ये हुआ कि जब मैंने अपनी साइकिल निकाली तो मैंने दुरूद इब्राहीम का विर्द करना शुरू कर दिया और पूरी सड़क पर मैं जब जा रहा था तो दुरूद इब्राहीम का विर्द करता जा रहा था। जब ये एक्सीडेंट हुआ, ये इंसिडेंट हुआ हमारे साथ, तो उस वक्त भी मेरी ज़ुबान पे दुरूद इब्राहीम जारी था। तो ये दुरूद इब्राहीम की बरकत है कि मैं बच गया और बाकी वो कोस्टर वाले भी ज़ख्मी हो गए और वो बाइक वाले भी काफ़ी ज़ख्मी हो गए। खैर, मैंने अपनी वो साइकिल जो इतनी बुरी हालत हो चुकी थी कि वो चलाने के काबिल नहीं थी, उसको साइड पर रखा वहीं पर और खुद मैं भाई की तरफ चला गया, क्योंकि थोड़े ही फासले पर मेरे भाई का घर था।
میں بھائی کے پاس جاتا ہوں تو ان کو جا کر اپنی ساری کہانی سناتا ہوں کہ اس طرح یہ انسیڈنٹ ہوا ہے ابھی ابھی ہمارے ساتھ، کہ اس طرح پیچھے سے گاڑی آ رہی تھی، بائک آئی اور میں اس طرح درمیان میں آ کے پھنس گیا، لیکن اللہ کا شکر ہے میں بچ گیا۔ تو جب میرے بھائی نے سنا تو ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، فوراً پکڑ کے مجھے سینے سے لگا لی اور کہنے لگے کہ اتنا برا ایکسیڈنٹ ہوا ہے اور اللہ پاک نے تمہیں ایک چوٹ بھی نہیں آنے دی، یہ معجزہ کیسے ہوگا، کہ شکر اللہ پاک کا تم بچ گئے۔ تو پھر میں نے اپنے بھائی کو بتایا کہ میں درود ابراہیم پڑھتا ہوا آ رہا تھا۔ کہتے کیا؟ وہ حیران ہو گئے۔ کہتے میں نے اپنے بھائی کو بتایا کہ میں روزانہ گھر میں بھی ایک تسبیح درود ابراہیم کی پڑھ کے آقا جان کو ہدیہ کرنا ہوں، جب گھر سے نکلتا ہوں نا کسی بھی کام کے لیے، اپنے کام کے لیے، تو میں لازمی درود پاک پڑھتا ہوا جاتا ہوں اور پڑھتا ہوا آتا ہوں۔ اور آج بھی ایسا ہوا کہ میری زبان پہ درود پاک جاری تھا، جس کی وجہ سے اس انسیڈنٹ سے میں تو بچ گیا، لیکن باقی لوگ جو تھے وہ زخمی کافی ہوئے، لیکن اللہ پاک نے درود پاک کی برکت سے اپنی رحمت کے سائے میں مجھے رکھا اور فرشتوں کو بھیجا میرے لیے کہ مجھے ایک ذرہ انچ ذرے کے برابر بھی جس کو کہتے ہیں چوٹ نہیں آئی۔ درود پاک نے میری ایسی حفاظت کی، تو تب سے لے کر اور بھی میرا جو ایمان ہے درود پاک پر مزید بڑھ گیا۔ تو میرے جو بھائی جان تھے وہ مجھے کہنے لگے کہ آج سے میں بھی درود پاک لازمی پڑھوں گا اور کوشش کروں گا کہ ایک تسبیح تو میں بھی کیا کروں، ایک نہیں تو جتنا مجھ سے پڑھا جائے گا میں بھی روزانہ اب بلا ناگا تمہاری طرح درود پاک ضرور پڑھوں گا۔ اب تب سے میرا اتنا یقین آ چکا ہے کہ میں نے کبھی بھی درود پاک کو پڑھنا نہیں چھوڑا، جب بھی راستے میں بھی آ رہا ہوں جا رہا ہوں لازمی میری زبان پہ درود پاک ہوتا ہے۔ یہ میرا اتنا سا معجزہ تھا، اس کو معجزہ کہہ لیں، مشاہدہ کہہ لیں، اسٹوری کہہ لیں۔ مین مقصد میرا یہ تھا کہ میرا یہ مشاہدہ درود پاک پڑھنے سے جو میری زندگی محفوظ رہی ہے آج تک، میں چاہتا ہوں کہ آگے دوسرے لوگوں تک بھی یہ پہنچے، دوسرے لوگوں کو بھی پتہ چلے کہ کس طرح درود ابراہیم سے واقعی معجزے ہوتے ہیں۔ کوئی لوگ ایسے ہوتے ہیں، بعض ایسے لوگ ہیں جو نہیں مانتے، وہ بالکل نہیں مانتے کہ نہیں جی درود پاک پڑھنے سے کیا ہو جائے گا، لیکن درود پاک پڑھنے سے معجزات ہوتے ہیں۔ بس میرا مقصد آپ کو بتانے کا یہ تھا کہ آپ آگے ان کو شیئر کیجیے گا تاکہ میری سٹوری بھی آگے کسی کے لیے وسیلہ بن سکے۔ اللہ حافظ۔ جزاک اللہ، ماشاء اللہ، سبحان اللہ۔ پہلے تو پیارے بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے اپنا پیارا سا میریکل ہمارے ساتھ شیئر کیا، اور یہ واقعی ایک معجزہ تھا اللہ کی طرف سے کہ واقعی آپ کو موت کے منہ سے انہوں نے کھینچا، اللہ پاک نے آپ کو موت کے منہ سے کھینچا، اور یہ واقعی میری پیاری سے یوٹیوب فیملی ایک معجزہ ہی ہے۔ دیکھیں اتنا بڑا انسیڈنٹ ہوا کہ آگے بھی گاڑی، پیچھے بھی گاڑی اور ایک بائک والا بھی، سب کا ٹکراؤ ہوا، لیکن دیکھیں اتنی بڑی بڑی گاڑیوں میں بیٹھے ہوئے لوگ نہیں بچ پائے کہ ان کو بھی مائنر ہی صحیح لیکن چوٹیں آئیں۔ لیکن ایک سائیکل پر سوار انسان جس کی زبان پر درود پاک، دیکھیں درود پاک نے اس کی کیسے حفاظت کی کہ گاڑی میں بیٹھے ہوئے لوگ نہیں بچ پائے، لیکن جو ایک سائیکل، معمولی سی سائیکل پر سوار تھا، اللہ پاک نے کیسے اس کی حفاظت کی۔ سبحان اللہ۔ یہ درود پاک کے کرشمے ہوتے ہیں، یہ درود پاک کے میریکلز ہوتے ہیں، یہ درود پاک کے معجزات ہوتے ہیں۔ اب لوگ کہتے ہیں کہ درود پاک سے کیسے یہ حل ہو سکتا ہے، درود پاک سے یہ بیماری کیسے جا سکتی ہے، یا درود پاک سے دعائیں کیسے قبول ہوتی ہیں۔ اب جو چیزیں بعض دفعہ ہمیں نظر نہیں آ رہی ہوتی نا درود پاک پڑھنے سے، ہمیں نہیں پتا ہوتا اس کے بیک پہ کتنی محنت چل رہی ہے، اس کے بیک پہ کیا کیا کوششیں اللہ پاک نے رکھوائی ہوئی ہیں فرشتوں سے بھیج کر کے، دیکھیں جائیں یہ کریں، یہاں سے یہ چیز جوڑ دے، وہاں سے یہ چیز جوڑ دیں، میرے اس بندے کے لیے یہ درود پاک پڑھا ہے۔ اور ہمیں نہیں پتا ہوتا کہ ہمارے پیچھے بیک پہ کتنی کوششیں، کتنا نظام چل رہا ہوتا ہے ہماری وہ حاجت پوری کرنے کے لیے، ہماری وہ دعا کے لیے، یا ہماری اس بیماری سے ہمیں شفا کے لیے۔ یہ اللہ پاک جانتا ہے اور اس کے فرشتے جانتے ہیں۔ اس لیے میں آپ کو کہتی ہوں درود پاک پڑھا کریں، بلا ناگا پڑھا کریں، چاہے ایک تسبیح کیا کریں، لازمی کیا کریں، اور آتے جاتے باہر تو لازمی درود پاک کو پڑھتے رہا کریں تاکہ آپ بھی فرشتوں میں حفاظت میں رہیں۔ تو اللہ پاک سے یہی دعا ہے کہ ہمیں بہت زیادہ درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنی دعا میں مجھے بھی یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔